अस्सलाम वालेकुम मनी बलोच फैमिली, उम्मीद करा शुमा दरा वर्ष जुड़ अल्हम्दुलिल्लाह माम वर्ष जोड़ मर्ची मांगो शुमा ब्लैंकेट है फोल्डिंग का मांगो शुमा शेयर करी चांचू की शुमा गिंदे ये ब्लैंकेट है। ये ब्लैंकेट मान चार तल करता ना चार तल ये शुमा गिंदे थे ये ब्लैंकेट है मान चार तल करता ये पता पाची के नहीं पेशी दानी सच्चे बाजे आसानी तरीका है और ये चो सबक भी एच जागा न गिते शुमा गिंदा कहते हैं ये चार तले अच्छे शुमा गिंदा गए इशरा पदा मन चू फोल्ड करी कमी एबू चार तल को पदा इशरा हाई सरब का पदा इशरा चू चेस्ट का देखे माँ वजाइन नहीं बोले शुमे वास्तव में फिर चू चेस्ट का इशरा चू पे का पदा इशरा चप्पी पे का गिंदा का इतने शुमा ए इशरा चू चप्पी पे का ये चप्पी बू पदा इशरा ए वर्ड भी यार आई होप शुमा गिंदा का इतने पदा इशरा इशी सरा ब्यार शी सरा गिंदे ते ना ही सरा हाथ इशी सरा के हाथ पदा चेना चेदन चो बेगेरे ते दिन पर हमें इसने मगा ब्यार ते पूरा फॉल ब्यार ते इशी इशी चे मा फॉल आर्थ पदा इशरा मा चो कनी पदा इशी चे रब जा एक ते एक चो पाच भी आ पदा इशी ता हारो इशी शो मा गिंदे ते ये सबके बाद आसानी तरीका ये हेच जागा न गिते हेच तई दा कंबल पे बन चाहे हर चीज का बचा एक इन कम कंबल ब्लैंकेट पे ब्लैंकेट अच्छा मानचो फोल्ड को चलो तो हर चौड़ा इस्तेमाल पे पिल्लो जागे इस्तेमाल करते कने मिची ने जागे चीज शा कोशन ने जागे म्यूजिक ने बेड हर को जाए रिकने करती कने तो शुमा दीमा शुमा गेंदे ते मोती की सूटे भाई है उसे मेरा सारी गुस्त है इसे मैं शेयर करनी हूँ उसमें ये सूट आ रहा मैंने तकरीबन पाँच साल भी दो जगह दाता छः साल वो मोदा दो जगह रानी के रखता सूट आतरा से पर दो साल इसी सरी का लग गया था मैं पता आखिर ना उम्मीद बूतूँ एक साथ आई
شفونیزو دایی ادا او مانگو میچین بس همه سرائی کنی همارا بلے چائی منی ہم دل منی ہیچ میں لگے ہم نے دوست نہ بھو حالانکہ جوانے شیفوں میں میں دکھتا گا پدا میں ہیچ دوست نہ بھو پدا اتفاقا چھے نوں لیتے ماں بھی شیر ماسی اتفاقا چھے ہتا گا داتا گا ہمو دا مکہ ملی ہے ملکا جوستی کرتا گا ای گودی ہمارا گونی سریک نہ شموشہ مگوشان ہوتا زانگ نبی کے یہ پورا پتہ منی گوارا ایشا کلیکٹ کرتا ہی منی سری کرا کہ یہ ہم میری بیری گواری ایشی بی بی وطی سوٹا ہویا رنا کا نگائی ہم ایشی وجیا گوڑا بس شکر الحمدللہ آت رسید پانچ سال بعد آت والے ہاتھ ہمیشہ منا چو دوستے پانچ سال بعد آتا ایشی علاوہ میں گپی کو شما شیئر کنی کہ شما گشتگا منگو شما گشتگا کہ من کوئٹے طرف رہے گا منی وزا کے سورے ہاں من گشتگا ما تیاری ہستا رہے گئے پلے ایک انچے واقعی بھوتا گا کہ پلے سور بیما بھو سور کینسل بھو انشاءاللہ تعالی سور بھی تے سور بیما انشاءاللہ سور بھی سور ارچی بھی منگو شما ارچ ویڈیو چیزی بھی منگو شما شیئر کنی کو فیملی ہم دماؤتی ویڈیو اینڈ کریں انشاءاللہ نیکس ویڈیو کو شما ملاقات بھی اللہ حافظ